अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हस्बे हाल आपका मेज़बान जुनैद सलीम, नाजिया बेग और हम सब का अजीजी। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज प्रोग्राम की गुफ्तगू का आगाज एक दानिश्वर से करेंगे। यार मैं ये कहना चाह रहा था अपना मेरे दो अकवाले यरीं याद रखना, एक दानिश्वर गुफ्तगू कर रहा हो तो हंसते नहीं है और एक डॉक्टर आसम बयान दे रहा हो तो रोते नहीं है। यार जुनैद, हमारे मुल्क के अंदर जितने भी लीडर साहबान हैं, हुक्मरान हो, सियासतदान हो या पॉलिटिशियंस जिनको इंग्लिश में कहते हैं, कोई भी हो, ये जब बयानात देते हैं या इनके साथ जब गुफ्तगू कर रहे होते हैं, ये किसी टॉक शो में बैठे होते हैं तो बड़ी प्यारी गुफ्तगू कर रहे होते हैं, इनके ख्यालात बहुत अच्छे होते हैं, ये बड़े कंट्री लवर लग रहे होते हैं, ये अपना अच्छी सोच के मालिक लग रहे होते हैं। मगर जब इनके इकदामात देखते हैं या रिजल्ट देखते हैं तो वो क्या कहते हैं कि फुस। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसको इंग्लिश में भी यही कहते हैं। अच्छा जी, लो जी, मैं चाह नहीं था रहा, ये अचानक मेरे मुंह से अंग्रेजी निकली है। इसकी क्या वजह क्या है यार कि रिजल्ट क्यों नहीं अच्छा निकल रहा? तुम क्या समझते हो कि इसकी वजह क्या है? बहुत अच्छे यार, मुझे इस बात का पता होता तो मुझे फुस की इंग्लिश ना आती। सीरियस बात कर लेते हैं। मैं ये समझता हूं कि इसकी सबसे बड़ी वजह कॉम्प्रोमाइजेज है। यानी मफाहमत नहीं, नॉट एग्जैक्टली मफाहमत, समझौता। ओके, आई अंडरस्टैंड। देखो ना कि वाकई तुम बिल्कुल 100% दुरुस्त कह रहे हो कि किसी भी सियासतदान की गुफ्तगू देख लो, अपार्ट फ्रॉम कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज कि जो फलां इस मिशन पे आया, फलां इस मिशन पे आया, इन सारी बातों को एक तरफ रहने दो। किसी की हुब्बुल वतनी पे शक नहीं करना चाहिए। मैं तो ये बात बिल्कुल मानता ही नहीं हूँ किसी की भी, बेशक नवाज शरीफ साहब हो, यरदारी साहब हो, गिलानी साहब हो, इमरान खान हो, मुनव्वर हसन साहब हो, सब मुल्क के लिए बेहतरीन ख्यालात रखते हैं और हमदर्दी रखते हैं। तो फिर सोचने की बात है ना कि आखिर हमारे दुलिद्दर क्यों नहीं धुल रहे, हमें रिलीफ क्यों नहीं मिल रहा, हमारी ये जो दुआएं हैं ये रंग क्यों नहीं ला रही? मेरे ख्याल में तो इसकी वजह यह है कि किसी की नीयत पर शक नहीं किया जाना चाहिए। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि यही जो हमारे हुक्मरान हैं, जो बुलंद बांग दावे करते हैं, जो बड़ी लच्छेदार गुफ्तगू भी करते हैं, लेकिन जब अमल का वक्त आता है तो वो कॉम्प्रोमाइजेस कर लेते हैं, छोटे छोटे कॉम्प्रोमाइजेस करते हैं। किसकी वजह से? लालच की वजह से, दबाव की वजह से। और कोई, मैं ये समझता हूं कि इस मुल्क के मसाइल का जो हल है वो कोई मसला फीसा गौरस नहीं है, कोई इतनी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई हमें बड़े ब्रेन्स नहीं चाहिए। ये जितने लोग हैं सारे अल्हम्दुलिल्लाह इंटेलिजेंट लोग हैं, लेकिन अपनी जहानत कहीं और इस्तेमाल करते हैं। अगर अपनी जहानत का सही इस्तेमाल करें तो ये इन लोगों के पास यानी काफी जहानत मौजूद है, लीडरशिप में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो कॉम्प्रोमाइजेस कर लेते हैं ना ये लोग छोटे छोटे, मसलन जरदारी साहब कोई किसी मंसूबे का आगाज करते हैं कि कोई कैंपेन चलाते हैं बहुत अज़्म, हिम्मत, हौसले के साथ। नवाज शरीफ साहब बहुत ऐलान करते हैं कि मैं आइंदा अपना जो तर्ज सियासत है यूं रखूंगा, मेरिट की बालादस्ती की बात करते हैं, लेकिन अगले दिन किसी उनके MNA, किसी जिले से किसी MPA की सिफारिश आ जाती है, वो कॉम्प्रोमाइज करते हैं, फिर उस कॉम्प्रोमाइज पर अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते बल्कि उसको डिफेंड करना शुरू कर देते हैं। यहां से खराबी का आगाज होता है। लो भाई जुनैद, ये मैं बहुत ही कौड़ा कोट करके कह रहा हूं कि तुम बहुत इंटेलिजेंट आदमी। वाकई यार मैं ये समझता हूं कि ये जो तुम बात नहीं, तो अगली बात ये लिख के दो यार। नहीं, ये लिख के दो यार, मुझे लिखना आता होता तो मुझे की इंग्लिश ना आती। यार सीरियस में तुम्हें ये कहने लगा कि ये पॉलिटिशियन को छोड़ो, आमर भी जितने आए हैं, आते ही उन्होंने बहुत बड़े दावे किए हैं, हमें बड़े अच्छे ख्वाब दिखाए हैं, और साल 2 साल बाद जब उन्होंने कंप्रोमाइज शुरू किए हैं, देखो ना, फिर बेड़ा गर्क हुआ। बहुत से लोगों का एनालिसिस ये है कि अगर इस मुल्क में कोई आमरीयत भी, सच्ची आमरीयत आ जाती और जमहूरियत में सच्ची जमहूरियत होती, आमर जो है वो जमहूरियत का लिबादा ओढ़ने की कोशिश करता है और जमहूरी जो हुक्मरान है वो आमिर बनने की कोशिश करते हैं, तो मामला खराब होना शुरू हो जाता है। मुशर्रफ साहब की मिसाल उठा के देख लो, उन्होंने जो शुरू में दावे किए थे उन पर क्यों अमल नहीं हो सका? उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता कॉम्प्रोमाइजेस करने शुरू कर दिए थे, घुटने टेक दिए थे। हाय हाय हाय, जिस तरह उन्होंने आते ही यार हमें एहतसाब होगा, काला बाग डैम बनेगा, गुड गवर्नेंस
ओए होए होए होए, जिस तरह के ख्वाब उन्होंने दिखाए थे, अगर वो पूरे हो जाते तो आज वाकई हम कहाँ के कहाँ पहुंच जाते। मगर मेरा ख्याल है कि कोई 2 साल भी नहीं गुजरे होंगे, ख्वाब इस तरह चकना चूर किए हैं आवाम के कि उनके ऊपर पानी फेंक फेंक के जगाया है उनको। उठो, खबरदार किसी ने ख्वाब देखा तो। बिल्कुल तुम सही कह रहे हो। अब तुम इमरान खान साहब की सियासत पर नजर डाल लो, उनकी जो मकबूलियत का ग्राफ था उसका कितना वो फास्ट पेस पे जा रहा था, अब उसकी रफ्तार धीमी पड़ गई है। इसकी वजह क्या है? यही कॉम्प्रोमाइजेस। हाँ, ये एक बात मैं तुम्हारी भी कुछ दिनों से नोट कर रहा हूं, तुम इमरान खान के मसले में बड़े पुरजोश हो, मगर अब कुछ दिनों से तुम भी इमरान खान की बात करते हो, इफ एंड बट अगर मगर लगा रहे हो। ये सिर्फ मेरा ही मसला नहीं है, इमरान खान की मोहब्बत में गिरफ्तार हर दूसरे शख्स का अलमिया ये है कि वो बहुत दुख और दर्द के साथ इमरान खान के इकदामात को देख रहा है। ये एक बड़े जलसा लाहौर के जलसा आम के बाद देखो ना, इमरान खान साहब जिन बुलंद बांग दावों के साथ, तब्दीली के दावों के साथ मैदान अमल में उतरे थे, अब उनके बहुत से इकदामात में उन तमाम दावों का कोई परतो भी नजर नहीं आता। ये जो कॉम्प्रोमाइजेस ही है ना, और क्या है, अभी तो इक्तदार की सीढ़ी पर उन्होंने पहला कदम भी नहीं रखा और उन्होंने कॉम्प्रोमाइजेस शुरू कर दिए। तो अगर इमरान लवर्स उनको अलाउंस देने का मुतालबा करते हैं तो फिर ये अलाउंसेस जो हैं ये आसिफ जरदारी को, यूसुफ रजा गिलानी को, शहबाज शरीफ साहब को, नवाज शरीफ को भी देने चाहिए। हाँ, वो तो जितने सीनियर हैं उनको तो साथ टीएडीए भी देना चाहिए। अब तुम देखो ना, इमरान खान साहब ने कितने पुरजोश अंदाज में ये असासों का मसला उठाया था। बिल्कुल बहुत जबरदस्त इमरान खान साहब का ये मुतालबा था, पूरी कौम ने इस पर मुसर्रत और खुशी का इजहार किया था। लेकिन मेरा ये सवाल है कि क्या इमरान खान साहब इतने सादा लो या मासूम है कि उनको ये पता ही नहीं है कि असासों की डिक्लेरेशन का मतलब क्या है? क्या मतलब है जी? यानी ये असासों की डिक्लेरेशन ये काफी है कि मेरे 2 घर हैं और मेरा बैंक बैलेंस जो है वो 70 लाख रुपए है। तो और क्या साथ छलांगे लाके दिखाए बंदा? यार तुम अजीब बात करते हो। असासों की डिक्लेरेशन का मतलब यह होता है कि मैंने 1985 में जब अमली जिंदगी का आगाज किया था, मुझे विरासत में इतने पैसे मिले थे, मैंने फलां कारोबार शुरू किया, इतनी मुझे आमदन हुई, इतने मेरे अखराजात हुए, इतना मैंने टैक्स अदा किया, फिर 1990 में मैंने ये काम किया, यहां से मुझे पैसे हासिल हुए थे, इतनी मुझे आमदन हुई थी, इतना मुझे नुकसान हुआ था, यानी तुम्हारा मतलब है टैक्स अदा किया था। यानी पूरी बिजनेस क्रोनोलॉजी बतानी पड़ती है। 85 से लेके अब तक मैंने कितने पैसे कमाए हैं, कहां से कमाए हैं और कितना कितना टैक्स दिया। हाँ जी, ये असल में असासों का ऐलान। हाय हाय। और इमरान खान साहब को ये देखना है कि उनके इर्द गिर्द जितने लोग हैं, क्या उन्होंने इस अंदाज में अपने असासे डिक्लेयर किए? हाँ बिल्कुल ठीक है, निरा ये ही नहीं बताना पड़ेगा कि भाई जी आज आलू गोश्त पके हैं, साथ उसकी रेसिपी भी बतानी पड़ेगी कि इसमें डाला क्या क्या है। सही। नाज़रीन, यहाँ वक्त होता है एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक का। हमें यकीन है आप हमारे साथ रहेंगे। यार ये आलू गोश्त वाली मिसाल से मेरी दानिशवरी फुस तो नहीं होगी? वजीर पेट्रोलियम डॉक्टर आसिम का कहना है कि अगली सर्दियों तक गैस की सप्लाई बेहतर हो जाएगी। मेरा ख्याल है इस हुकूमत के सारे लोगों ने स्कूल में एक ही टेंस सीखा है, फ्यूचर इन परफेक्ट टेंस। हो जाएगा, हो जाएगी, कर देंगे, कर देगी, सुन लेंगे, सुन लेगी, हाय हाय हाय। और इनके इस टेंस की वजह से पूरी कौम टेंस है। इनकी तरफ से कभी ये वाला टेंस सुनने को नहीं आया, कर दिया है, हो चुका है, सुन लिया है। नहीं यार, ये टेंस भी कई जगह इस्तेमाल करते हैं। कहाँ पे जी? तुम बताओ ना, कहाँ इस्तेमाल करते हैं? ये मेरा ख्याल है अपने घरों में ही इस्तेमाल करते होंगे। कहाँ? बच्चा भर्ती करा दिया है, पनेमे को ठेका ले दिया है, इस्लामाबाद में कोठी बना ली है, कैश ट्रांसफर हो चुका है, हाय हाय हाय। बाकी सारे मामलात में तो खुशहाली आ जाएगी, जमहूरियत ठीक हो जाएगी, लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, गैस के मामला ठीक हो जाएंगे। और कब हो जाएंगे? अब तो इनका ये टेंस सुन सुन के आवाम बेचारी भी यही टेंस पे पक्की हो गई है। वो भी बच्चों को कह रही होगी, बेटे हांडी पक जाएगी, तालीम हासिल कर लेंगे, दवाई ले लेंगे, सो जाओ मेरा बेटा, सो जाओ। इन सारे हुक्मरानों के कैदों में से गा गे गी निकाल दो ना, पीछे कख नहीं बचता।
کیا یہ حکمران لاڈلے بچے بنے ہوئے ہیں؟ جیسے لاڈلے بچے کو پوچھے نا بیٹے اٹھ جاؤ، ابو اٹھ جاؤں گا، بیٹے نہا لو، ابو نہا لوں گا، بیٹے سکول چلے جاؤ، ابو چلا جاؤں گا، بیٹے نماز پڑھ لو، ابو پڑھ لوں گا، بیٹے کھانا کھا لو، کھا چکا ابو۔ صرف کھانے کے وقت ان کی گاگے گی گوونٹ گان ہو جاتی ہے۔ اعتزاز حسن نے کہا ہے کہ پارٹی کو بارہا بتایا کہ خط لکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ اب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں چودھری اعتزاز صاحب نے تو کتنی دفعہ کہا ان کو کہ خط لکھ دیں، کوئی ایسا حرج نہیں ہے، کوئی ایسا نقصان نہیں ہے۔ ویسے چودھری صاحب آپ ان کو ساتھ یہ بھی بتائیں کہ مضمون لکھنے سے اچھا بندہ خط یا درخواست لکھے۔ خط لکھنے کے نمبر بڑے اچھے مل جاتے ہیں، 2 نمبر اوپر والے پورشن کے مل جاتے ہیں، 2 نمبر مضمون لکھنے کے مل جاتے ہیں، 2 نمبر نیچے وسلام آپ کا تابعدار کے مل جاتے ہیں۔ تو یہ ذرا اس کے مضمون 10/10 مل جاتے ہیں، اس لیے خط لکھ دینا چاہیے۔ یا میرا خیال ہے چوری صاحب کہ ان کو خط لکھنا نہیں آتا، آپ ان کو لکھ کے دے دیں کہ لاؤ بھائی جی جا کے پوسٹ باکس میں ڈالا۔ میرا بھی یہی خیال ہے کہ اسی لیے نہیں شاید خط لکھ رہا ہے، نہیں ورنہ اعتزاز حسن صاحب کو یہ کام کرنا چاہیے۔ ان سے اچھی انگریزی پوری پیپلز پارٹی میں کسی کی نہیں ہے۔ ہائے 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 ہائے، ایسی اچھی انگریزی بولتے ہیں مجھے کسی وقت بالکل عجیبی لگنا شروع ہو جاتے ہیں یار، ایسی اعلیٰ انگریزی، ہائے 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 ہائے۔ میری تمام تر ہمدردیاں تو اعتزاز صاحب کے ساتھ ہیں، لیکن تم اپنا انالیسس بتاؤ کہ جو وقت گزرتا جا رہا ہے اعتزاز صاحب کے لیے وزیر اعظم کے موقف کا دفاع تو دور کی بات ہے، اپنا دفاع بھی مشکل سے مشکل تر نہیں ہوتا جا رہا؟ ایسی کوئی بات نہیں، اعتزاز صاحب بڑے انٹیلیجنٹ آدمی ہیں، نہیں اس میں تو کوئی شک نہیں۔ مجھے تو صاف نظر آ رہا ہے کہ دیکھ لینا تم اعتزاز صاحب یہ کیس ہار جائیں گے۔ اعتزاز صاحب اگر یہ کیس ہار جاتے ہیں تو اس کا مطلب پتہ کیا ہے تمہیں؟ کوئی مطلب نہیں، میں صدقے جاؤں اپنے مرشد کے، میں واری جاؤں، اللہ خیر کرے، میں تو اپنے مرشد کا ملنگ ہوں، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ سادھوڑو کی سوادانا۔ ویسے یار پارٹی کی حلیم بڑی سوادی ہے، ہائے ہائے۔ سادھو دیکھو، نہیں حلیم کے وقت نہیں نا بندہ سادھو رہتا۔ وادی کیلاش میں بچوں کے نام چیزوں پر رکھنے کا رجحان، ناموں میں موبائل، بوتل، میز، ریڈیو اور اخبار بھی شامل ہیں۔ شاباش، یہ کون سا رواج پڑ گیا جی وادی کیلاش میں؟ 10 بچوں کے نام رکھ رہے ہیں، موبائل، بوتل۔ وہ اللہ نہ کرے کو بندہ جا کے تھانے کہے کہ بھائی جی میرا موبائل کسی نے اٹھا لیا، وہ بجائے اغوا کے چوری کا پرچہ درج کر، بعد میں بیچارہ عدالتوں میں ثابت کرتا پھر نہیں جی میرا بیٹا تھا جناب، موبائل ہے، اور کافی بڑا ہو گیا تھا، اب تو ماشاءاللہ 33-10 بن گیا ہوا تھا۔ والدہ بیچاری دکھی ہو کے ہمسائی کو بتا رہی ہو، پڑھنا پتہ نہیں کیا ہوا ہے، میرا تو موبائل چوپ ہی کر گیا۔ آگے سے ہمسائی کہے ہاں اسے چارجنگ پہ لگاؤ، شاید بیٹری لو ہو گئی ہو۔ وہ بیچاری ڈاکٹر کو جا کے کہے ڈاکٹر صاحب میرا موبائل نہیں ٹھیک، ڈاکٹر آگے سے کہے کہ یہاں کیا کرنے آئی ہو، حفیظ سینٹر لے کے جاؤ۔ یہ کون سا نام ہے یار، بوتل دسو۔ باپ بڑے منڈے سے کہا باہر سے بوتل کو لے کے آؤ ہے، وہ منڈا دکان سے جا کے بوتل کھلا کے لے آئے، لاؤ جی۔ پیو آگے سے پٹنا شروع کر دیا، نام مرادہ 18 روپے کا نقصان کرا دیا، اب میں تمہارے چھوٹے بھائی کی بات کر رہا تھا۔ میاں بیوی بیٹھ کے آپس میں گلے شکوے کر رہے ہو، ہائے ایک تو ہمارا لڑکا جھوٹ بڑا بولتا ہے، جھوٹ ہی بولنا ہے، اس کا نام جو اخبار رکھ لیا ہے، کہتا رہا ہوں تمہیں اس کا نام جی رکھو، اخبار نہ رکھو۔ ناظرین یہ وقت ہوتا ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ یہ تم نے کیا کہا ہے؟ یار مسٹر جنید سلیم صاحب، آج میں ایک بات سن کے بڑا ہی حیران ہوا ہوں یار، ایک بندے نے ہمیں باتوں باتوں میں مجھے بتایا کہ عزیزی صاحب آپ کو یہ پتا ہے کہ پہلے ایک بات بتاؤ ایمانداری سے، سانپ پہ لڑے گا، دیکھ لینا اس نے سانپ کہا کہ یہی بات ہے نا، تمہیں اللہ کی قسم ہے یہی بات ہے یار، تمہیں کیا اعتراض ہے اگر کسی منہ سے نکل ہی جاتا ہے یہ صاحب؟ ایسے پر یہ وضاحت کرو نا کہ کسی کے منہ سے غلطی سے نکل گیا، چلو نکل گیا، گولی مارے اس بات کو، کہہ تو دیا نا اس نے۔ مجھے کہتا ہے یہ صاحب آپ کو یہ بات کا پتا ہے کہ جب سے یہ پیپل پارٹی کی حکومت آئی ہے
पूरे पाकिस्तान में किसी भी शख्स को फांसी की सजा नहीं हुई। आप, तुम्हारे कहने का मतलब है कि फांसी की सजा पर अमल दरामद नहीं हुआ। हाँ हाँ, वही मतलब किसी को लटकाया नहीं इस गवर्नमेंट ने। हाँ, तो इसमें हैरानी वाली क्या बात है? इसकी ये कोई मतलब इत्तेफाक की बात नहीं है, यार कानूनी हैरानी वाली वजूहात बात है। ये हाथ धो गई है तुम्हारे वाली। बचपन से लेके अब तक हर दूसरे दिन अखबार में पढ़ते थे फलां जेल में 2 बंदे लटका दिए गए, फलां जेल में 1 बंदे को फांसी दे दी गई, फलां जेल में 4 मुजरिमों को फांसी हो गई। ओ ठहर जो भाई, जरा ब्रेक लगाओ। नवंबर 2008 में जरदारी साहब ने एक सदारती हुक्मनामे के जरिए जितने भी सजाए मौत के कैदी थे इनकी सजा पर अमल दरामद रोक दिया था, और उसके बाद काबीना ने एक फैसला दिया था जिसमें सजाए मौत के जो ये सजाए मौत को एबॉलिश कर दिया था। लेकिन उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे, जस्टिस डोगर, उन्होंने सुओ मोटो नोटिस लेते हुए ये हुकूमत के इस फैसले को मुअत्तल कर दिया था और हिदायत की थी कि इसके लिए मुनासिब कानून साजी की जाए, फिर अमल दरामद या जो भी सूरत हाल होती है। लेकिन वो आज तक ना उस पर कानून साजी हुई है, और एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ पंजाब में इस वक्त 8000 से ज़्यादा सजाए मौत के कैदी हैं जिनको सजाए मौत सुनाई जा चुकी है, बल्कि 300 के करीब ऐसे कैदी भी हैं जिनकी जो रहम की अपीलें हैं वो भी मुस्तरद हो चुकी हैं। नहीं, मैं इस पे बहस नहीं करना चाहता कि सजा होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए फांसी की, या फांसी पे लटकाया जाना चाहिए या नहीं, चूंकि इसमें देखो एक तरफ तो हमारे इस्लाम के अंदर मौजूद है, मौत की सजा है। जो ऐसा जुर्म कर बैठा है कि जिसकी सजा हमारे कानून में इस्लाम में मौत है, तो वो तो हो गई। और दूसरी तरफ मैं ये भी समझता हूं कि इंसान को गाजर मूली की तरह नहीं समझना चाहिए कि काट के रख दिया। कानूनी तकाजे जो हैं उसकी सजा के और लटकाने के फांसी पे वो पूरे करने चाहिए। वो देखभाल के बंदा और इंसानी जान की जो हुर्मत है वो भी इस्लाम में बहुत ज्यादा मुकद्दम है। बिल्कुल। दीगर रास्ते मौजूद हैं, खून बहा के रास्ते मौजूद हैं, माफी मांगी जा सकती है, और भी दीगर रिलैक्सेशन जो है चीजें ऐसी और जो हो जानी चाहिए। अल्लाह एक इंसान को अगर बचा ले और इंसान के हिम्मत करने से या हौसला करने से या उसके स्टेप उठाने से अगर एक इंसान की जान बचती है तो ये भी एक बहुत बड़ा अमल है, ये कोई बुरी बात नहीं है। पाकिस्तान में इस वक्त कम से कम 27 जराइम ऐसे हैं जिनमें सजाए मौत दी जा सकती है। हाय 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 हाय। वैसे यार इसके मुतल्लिक मैं कल से सोच रहा था कि बड़ी बड़ी अजीब बातें सुनने को मिलती हैं। बचपन से सुनते आ रहे हैं कि भाई जी ये जो फजर के वक्त फांसी दी जाती है जेलों में, इसमें कई कहते हैं कि ये इसलिए दी जाती है फजर के वक्त के वो जो मुजरम होता है उसको नमाज नमूज पढ़ाते हैं, उसको पहले नला के वुयू करा के कहते हैं भाई नमाज पढ़ लो। इस हवाले से कई मिसकंसेप्शंस मौजूद हैं, कई मिथ्स हैं जिनका कोई हकीकत से ताल्लुक नहीं है। मेरे ज़हन में भी आता कि यार सिर्फ फजर की तो नमाज नहीं ना होती, नमाजें तो 4 और भी होती हैं, उस वक्त भी उसे कह सकते हैं कि भाई नमाज पढ़ लो। अगर इसका मजहब से कोई ताल्लुक होता है तो सऊदी अरब में जो है वो जुमे के दिन, जुमे के बाद गर्दन उतारी जाती है। बांग्लादेश में तारीख तब्दील होने के 1 मिनट के बाद फांसी की सजा दी जाती है। नहीं तो यहाँ पे फजर के वक्त क्यों दी जाती है? मेरी चंद ऑफिशियल से बात हुई है, उनका ये कहना है कि ये सारी जो मिसकंसेप्शंस हैं, मिथ्स हैं, गलत हैं, सिर्फ इसलिए कि चूंकि अंग्रेज दौर से ये राय चली आ रही है, तो अंग्रेज दौर में बहुत से जो सजाए मौत के कैदी थे वो हीरो का दर्जा हासिल कर लेते थे जेल में, और जब उनको सजाए मौत पर अमल दरामद का वक्त आता था तो ये खदशा होता था इंतजामिया को कि कहीं जेल में शोरश न बरपा हो जाए। अच्छा। तो इसलिए रात के आखिरी पहर में जब तमाम कैदी सोए होते हैं उस वक्त उसकी सजा पर अमल दरामद हो जाता है। हाँ, ये को बात लॉजिक वाली लगती है। अच्छा सर, ये भी तो कहा जाता है कि मुजरिम से पूछा जाता है कि आपकी कोई आखिरी ख्वाहिश है तो वो बता दें। ऐसी कोई कानूनी कंपल्शन मौजूद नहीं है। अलबत्ता अज़राए मुरव्वत अखलाकी हवाले से कोई जेल की इंतजामिया कैदी से उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछ सकती है, लेकिन कानून का तकाजा ये नहीं है। एक और बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है कि जो कैदी है उसके वकील की मौजूदगी जरूरी है सजाए मौत के वक्त। ये भी गलत है। सिर्फ जेल का सुपरिटेंडेंट होता है, मैजिस्ट्रेट होता है और मेडिकल ऑफिसर यानी एक डॉक्टर मौजूद होता है जो मौत की तस्दीक करता है। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। ये जो नसीहत है ना, वसीयत को लिखना के ख्वाहिश क्या है आखिरी, इस हवाले से तो लतीफे बड़े मशहूर है। वो कहते हैं ना कि किसी बंदे को फांसी की सजा होने लगी तो उससे पूछा गया तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो उसने कहा जी मैंने सितार सीखना है। अब सितार एक ऐसा म्यूजिक का इंस्ट्रूमेंट है कि ये सारी जिंदगी नहीं आता मुकम्मल। अब वो सितार सीखता रहा तो उसकी ऐसे ही जिंदगी गुजर गई। अच्छा, एक और लतीफा मशहूर है जी कि बंदे ने कहा जी कि मुझे पानी का गिलास मैंने पूरा पीना है। अच्छा। उसको पानी का गिलास दे दिया गया, कहता है जनाब 1 घुट पी के तो उसने रख दिया।
وہ کہتا ہے پیو چملو تمہیں پھانسی لٹکانی ہے, کہتا ہے نہیں یہ میری مرضی, میں جب مرضی پیوں, میں نے اب پینا ہے بس. تو کہیں تو اس میں یہ بڑھت بھی کرتے ہیں کہ اس نے پانی کا گلاس کچی زمین پہ روڑ دیا, کہتا ہے وہی پینا تھا یہ جو روڑا ہے, اب یہ زمین چوس گئی, اب میں نے نہیں پھانسی لگنا. اچھا, ایک اور غلط فہمی یہ ہے کہ جناب اگر پھانسی دیتے وقت رسا ٹوٹ جائے تو سزائے موت معاف ہو جاتی ہے. یہ غلط بات ہے. یہ صرف ہمارے ہاں جو جلاد ہے, پاکستان میں صرف ایک ہی خاندان ہے جو جلاد کے فرائض سر انجام دے رہا ہے تقسیم ہند کے بعد سے آج تک. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو رسا ٹوٹنے والی بات ہے یہ ان کا عقیدہ ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بے گناہ ہے. جلاد انکار کر دیتا ہے لیکن اس کے بعد جیل کی انتظامیہ جو ہے پھر وہ یہ فریضہ سر انجام دیتی ہے. اور پاکستان کا ایک مشہور جلاد ہے لال مسیح, اس کا کہنا یہ ہے کہ اس کی زندگی میں 2 بار ایسا واقعہ پیش آیا ہے کہ اس نے جب یعنی پھانسی دینے لگا تو رسا ٹوٹ گیا, اس نے سزائے موت دینے سے انکار کر دیا. اچھا, یہ جو مشہور ہوا ہوا نا کہ بھٹو صاحب کو تارا مسیح نے پھانسی دی تھی, یہ بھی غلط ہے. ایک جو اس وقت موجود ہے نا, یہ ایک صابر مسیح ہے جو اس وقت پھانسی دیتا ہے, اور ایک جان مسیح ہے. یہ لال مسیح جس کو تم بتا رہے ہو یہ ریٹائر ہو گیا پچھلے دنوں, اور یہ جو لال مسیح ہے اس کا سالہ تھا تارا مسیح. یہ کہتا ہے کہ میرے سالے نے نہیں تھی پھانسی دی بھٹو صاحب کو, صادق مسیح نے دی تھی, وہ میرا استاد ہے. اور یہ جو صابر مسیح اس وقت ڈیوٹی پہ موجود ہے یہ صادق مسیح کا بیٹا ہے. اور یہ جو لال مسیح ریٹائر ہوا ہے نا اس کا سکا بھائی ہے جان مسیح جو ابھی ڈیوٹی پہ ہے. اور ابھی جو ڈیوٹی پہ 2 بندے ہیں صابر مسیح اور جان مسیح, یہی سارے پاکستان میں جاتے ہیں. جس بھی جیل میں پھانسی کی سزا دینی ہو کسی کو, ان دونوں میں سے کسی ایک کو بلاتی. یار جلادوں کے بارے میں تمہارے پاس زبردست انفارمیشن ہے. یہ جو لال مسیح ہے اس کا ایک فرینڈ تھا, وہ میرا بھی واقف کار تھا, اس نے یہ ساری انفارمیشن مجھے بتائی تھی. کہیں یہ سن کے سارا یہ نہ مشہور کر دینا کہ یہ بھی جلا دی ہے. اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. ناظرین یہ ہمیں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ہماری روایات اور اقدار کو کچلتے ہوئے موسیقی کے نئے رجحانات پر بات کرنے کے لیے آج اپنے اسٹوڈیو میں ہم نے دعوت دی ہے ملک کے معروف میوزک ڈائریکٹر جناب سریلے خان صاحب اور ان کے ہمنوا کو. خیر بسم اللہ. استاد جی میرا نام نہیں لیا اس نے. بیٹا تمہارا نام یہ نہیں لیں گے, یہ نیوز والے ہیں. کسی عدالت کے باہر کھڑا بندہ ہی تمہارا نام لے گا. 1 منٹ ٹھہر جاؤ, صدقے جاؤ سرکار, بڑی مہربانی حضور. آپ نے ہمیں جناب سرکار ادھر بلایا ہے داد فریاد کے لیے, ہماری بھی آواز اٹھانے کے لیے ہمیں یہاں بلایا, بڑی آپ کی مہربانی. جب سے آپ نے فون کیا ہم تو سارا ٹبر دعائیں دے رہے ہیں. بڑی بات ہے جی, یعنی کہ آواز اٹھانے کے لیے, نہیں تو باجا اور ڈھولک اٹھا کے تو یقین کرنا ہمارے بہت برے حال ہو گئے. سرکار بڑی دعائیں دی ہیں, بڑی دعائیں دی ہیں, اور انشاءاللہ رائے گاہ نہیں جائیں گی. حضور ایک بات یاد رکھیے گا, خان صاحب کی دعا اور شادی میں بچے ہوئے چاول کبھی ضائع نہیں جاتے. شبلی پتر نیوز والے ہیں. اچھا ان کا نام شبلی ہے؟ ہاں جی جی سرکار, شبلی خان اور ڈبے خان. استاد جی یہ چائے والا مگ میرے منہ کو نہیں لگ سکتا. بیٹا نتھی رہو, نیوز والے ہیں, یہاں سے نکلو گے تو ہسپتال سے تمہیں چائے کی بوتل لگوا دوں گا. خیر سرکار. اچھا خان صاحب پلیز موضوع پر آئیں. ہاں جی بسم میں اللہ. صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ہماری موسیقی کو ہوا کیا ہے؟ بیڑے غرق جی. بیڑے غرق کیسے ہو گئے؟ بے استادے لوگ سرکار, کسی نے کام سیکھا ہی نہیں, اوپر سے گانے میں اوریانی اور فحاشی ڈال لی, اپنی قدروں سے دوری ہو گئی, ثقافت سے دور ہو گئے. میری چیخے ہیں سرکار. کچھ سیکھے گانا تو گانا گایا جائے نا جی. جو بچہ 1.5 سال حجامت نہیں کراتا اور باپ اسے ایک گٹار خرید دیتا ہے, الیکٹرک گٹار, وہ سنگر بن جاتا ہے. اور ایسے کوڑ سنگر پورا گانا اٹھا کے دیکھ لے, سارے گانے کی تلاشی لے لیں, ماں سوائے چیخوں کے اس میں سے کچھ نہیں ملے گا. کیا اللہ بات کر دیا. اور نیوز چینل ہے, ذرا غور کرو. ہائے صرف چیخے ہیں سرکار, اور گانے میں سے اگر چیخے نکال لے
تو گانا پیچھے ایسے رہ جاتا ہے جیسے کریلے میں سے قیمہ نکال لے. غازب موضوع پر بعد میں آتے ہیں, پہلے یہ بتائیے آپ لوگوں کو واقعی کریلے بہت پسند ہوتے ہیں؟ جناب بڑے بھائیوں سے زیادہ ادب کرتے ہیں, یقین کریلے گوشت سرکار کو چھوٹی ہانڈی تو نہیں. سرکار کریلے گوشت جیسے لوگ کہتے ہیں نا جی کہ جنہیں لاہور نہیں ویکھیا جمیا نہیں, اسی طرح ہم کہتے ہیں سرکار جنہیں کریلے گوشت نہیں کھاتے ہو جمیا ہی نہیں. اور ذرا غور فرمائے, آپ تو نیوز والے ہیں, اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ 5-6 مہینے ہو گئے ہیں میں جمیا ہی نہیں. آپ کریلے کی شائننگ تو دیکھیں, آپس میں شوخی نہیں کرتے. خیر قاسم, یہی تو میں جاننا چاہتا ہوں, یہی تو میرا سوال ہے کہ موسیقی میں عریانی فحاشی کی وجہ کیا ہے؟ ہائے یہی کریلے گوشت جی. کریلے گوشت جی سرکار, ہم میں بھی تو کوڑ ہے نا. ہائے جنہوں نے انڈسٹری کا بیڑا غرق کر دیا ہے, ہائے صرف اپنے کریلے گوشت کے لیے فوج گانے بھی بنا ڈالے. ہائے استاد جی کریلے گوشت, سبحان اللہ. بس پتر بس کر, شوخی نہیں کرنی. نیوز والے شبلی یبلی نہیں مارنی. اور صرف یہاں ہمارے ہاں نہیں, یہ ساتھ انڈیا میں دیکھ لیں. اللہ معاف کرے, ایسی بری موسیقی بندہ فیملی میں کیا اکیلے بیٹھ کے نہیں سن سکتا. اور پرانی موسیقی ایسی اللہ, ایسی قدروں والی, ایسی ثقافتی کلچرل موسیقی. منہ سے نکلا کلچرل. پتر یہی عقل مندی ہے. بات کرتے ہوئے لفظ نکال لینا یہی عقل مندی ہے. اور سرکار ایسا اعلیٰ گانا بنتا تھا, اتنی شرم حیا والا, فلم میں اتنی شرم حیا ہوتی تھی, سٹوری ایسی اعلیٰ ہوتی تھی, ثقافت بتاتی تھی اپنی سٹوری خود. ہیرو ہیروئن اتنی شرموں والے, ڈبے خان پڑیا. ہیرو ہیروئن کو پوری فلم میں ایک دوسرے کے نام کا ہی نہیں پتا ہوتا تھا. ہیروئن گاتی پھرتی تھی نام پوچھنے کے لیے, کس نام سے پکاروں, کیا نام ہے تمہارا, کس نام سے پکاروں, کیا نام ہے تمہارا. دیکھے نا ذرا کیا شرم ہے گانے میں. ہیروئن کو لڑکے کے نام کا ہی نہیں پتا. اور اب ایسی بے حیائی چھا گئی ہے, ایسی شوخی ہیروئنیں آ گئی ہیں, خود چوک میں کھڑے ہو کے کہہ رہی ہے My name is Sheila, Sheila کی جوانی. بندہ پوچھے کوڑے اتینے, تم کیا شناختی کارڈ بنانے والے افسر کے سامنے کھڑی ہو؟ My name is Sheila. بندہ آگ کے اوپر رکھ دے بڑا پتیلا اور اٹھا کے اس میں ڈال لے شیلا, اور بچ کریلے نہیں پانے, گونگلو شیلا. ڈبے خائی یہ تو غور کرو, میں نے کریلے کیسے بچائے. گونگلو ڈالے ہیں پتر, ڈنگرے دکھانے والی چیز. ایسی ہیروئن. خاصا یہ تو آپ درست کہہ رہے ہیں کہ موسیقی میں ثقافت تو نام کو نہیں رہ گئی. ہائے سرکار بدنام کر کے رکھ دیا ایسے سچے کام کو. ہائے ہائے ہائے, صرف یہ نئے موسیقاروں کی بے حیائی سے. پرانے وقتوں میں بدنامی سے ہیرو ہیروئن خود اتنا ڈرتے تھے کہ ایک دوسرے کو گا گا کے بتاتے تھے. ہائے اس دل میں بسا تھا پیار تیرا, اس دل کو کبھی کا توڑ دیا ہے, توڑ دیا. بدنام نہ ہونے دے گے, تیرا نام ہی لینا چھوڑ دیا ہے, چھوڑ دیا. میں صدقے جاؤں, دیکھو ذرا غور کرو سرکار. ہائے بدنامی کے ڈر سے ہیروئن نے ہیرو کا نام لینا ہی چھوڑ دیا, اور اب بدنامی کا ہیروئن کو ڈر ہی کوئی نہیں, وہ سرے عام کہہ رہی ہے انہیں بدنام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے, انہیں بدنام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے, میں جنڈو پام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے, میں جنڈو پام. بندہ لالے جوتی
اور ہیروئن نل او کرے کہ اسے چڈو بام کی ضرورت پڑ جائے. استاد جی کیا کہنے, کیا موسیقی میں میڈیکل ڈالا ہے. سچ کے جاؤ بیٹے, یہ اپنے استادوں سے سیکھی ہوئی. ناظرین, خان صاحب سے گفتگو جاری ہے لیکن وقت ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. یہ کدھر جا رہا ہے؟ ابھی جاری ہے بیٹے. اچھا خان صاحب, بات ہو رہی تھی یہ میوزک میں واہیات قسم کے رجحانات پر. واہیات نہیں سرکار, غلیظ کہے غلیظ. ایسے پورے رجحان آ گئے. کیا کہنے سرکار شرم و حیا والی موسیقی ہوتی تھی, ایسے ہی نہیں موسیقی کو روح کی غذا کہتے ہیں. اب تو روح کی غذا ایسی بن گئی ہے کہ دل کرے پہلی خوراک چی ہیپاٹائٹس ہو. کیا کہنے استاد جی, پیلا سوٹ اور ہیپاٹائٹس. لوے مولا سو گیا, مجھے ہی ڈرانے لگ گئے ہو, میرے ساتھ آئے ہو پتر کو ٹانگے پہ. شرم و حیا والے لوگ ہوتے تھے سرکار پرانے وقتوں میں. ہائے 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 ہائے, ہیروئن انتظار کر رہی ہے ہیرو کا اور ہیرو نہیں ہے ادھر. اور ہیروئن کیا گا رہی ہے, آج بھی سورج ڈوب گیا ہے, آج بھی تم نہیں آئے. اور ہیرو نہیں تھا آتا. ہائے سرکار, ایسا شرم والا انسان. ویسے بھی فلم کا بجٹ تھوڑا ہوتا, پتہ نہیں مسکین کو سائیکل کرائے پہ نہیں تھی ملتی, آتا نہیں تھا وہ بیچارہ. اور اب ایسی بے حیا ہیروئن آ گئی ہے, اپنے منہ سے کیا کہہ رہی ہے, کنڈی نہ کھڑکا سونیا سیتا اندر آ, کنڈی نہ کھڑکا سونیا سیتا اندر آ. استغفر اللہ, پھٹے منہ, کنڈی نہ کھڑکا سونے سدھا ہی اندر آئے. ہیرو آئے اور بارو کنڈی لا کے چلا جائے. ہائے ہائے ہائے, سبحان اللہ استاد جی. دیکھو ذرا کیا پتر, اچھی باتیں کی آپ نے. کیا میں نے پنشمنٹ دی ہے. اتنے بڑے منہ کو کنڈی لگانا بھی میں نے رکھنا ہے. اور میں کمرے دی کنڈی لانے, تینوں لائے مولا تو میرے منہ کنڈی لواؤں نے. شوخیا ہائے, ایسی سادہ طبیعت ہیروئن, کہیں دل لگ گیا تو کیا کہہ رہی ہے, لائیا لائیا میں تیرے نال ڈھولنا, ایک دل سی ریا میرے کو لینا, میں تے لٹی گئی ڈھولنا, میں تے لٹی گئی. لائیا لائیا صدقے جاؤں, ذرا غور کرے سرکار, کیسی نوبل ہیروئن ہے. اور کیسی مسکینی ہے, ایک دل تھا وہ دے دیا ہے, اب بیچاری لٹی گئی ہے, پیچھے ککھ نہیں رہا. اور اب ایسی شوخی ہیروئنیں آ گئی ہے نامراد, کہیں دل لگ گیا ہے تو کیا کہتی ہے, میں ہوں تیری فینٹیسی, چننا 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 چننا, اب میں جمع ہو گئی. اتنی تمیز نہیں کہ لالا پرا کو کہتے ہیں. بندہ پوچھے کس کتے کام میں لالے کو واضح نہ رہی ہے. استاد جی آپ کا منہ تھک گیا ہوگا, مجھے پکڑا دیں. بہت شوقے ہو شبلی. جی استاد جی. اور بیٹے ڈبے کا سر تے رکھتے تو نہیں, بہت ہی شوق ہے یہ. ہائے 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 استاد جی نیوز چینل کیا کر رہے ہو؟ اللہ خیر, کیا بات ہے. اللہ دنیا بڑے لوگ بیٹے ٹائی سے ہی پتا چل رہا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ. سبحان اللہ, بڑے لوگ چاہ تے کلے پینڈے نے. شبلی